बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे लिए और तमाम शहर के लिए और खुसूसन इस आबादी के लिए ये ब्रिज की ओवरहेड ब्रिज की जो तामीर है और तकमील जो है वो बहुत सारी सहूलतें मुयस्सर होंगी सारी आबादी को, और ट्रैफिक की जो कंजेशन है उससे भी हमें निजात मिलेगी इंशाअल्लाह। एक बड़ी पुरानी डिमांड थी, बावजूद इसमें ताख़ीर होती रही। अल्लाह का फजल है और हम पंजाब हुकूमत, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहब का और वो तमाम काबिल एहतराम लोग अफराद जो हैं जिन्होंने इसमें अपना हिस्सा डाला है, उनके शुक्रगुजार हैं। सारा शहर जो है, ये शहर इकबाल जो है उनका ममनून व मशकूर है। इस ओवरहेड ब्रिज से आपको वज़ीराबाद रोड तक जो है एक अप्रोच जो है वो भी मुयस्सर होगी, और इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में रिंग रोड के साथ भी कनेक्शन जो है ये पुल मुयस्सर करेगा। जो सफ़र हमने आज से तकरीबन सवा दो साल पहले इलेक्शन के बाद आपने सियालकोट के वासियों ने जो हमें इज्जत से नवाजा, अपनी नुमाइंदगी का इज्जत और शर्फ जो है अता फरमाया, हम उसका एहसान जो है वो उतार तो नहीं सकते, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि इस टेन्योर में अगली दफ़ा इंशाअल्लाह ताला 5 साल की तकमील के बाद जब आपके पास हाजिर हों तो हमारे पास ये इस खिदमत के सफ़र की एक रोशन रोदात हो, जो मैंने भट्ट साहब मोहतरम ने और खुदा फैसल इकराम साहब ने, इस आबादी के लीडरान जो हैं, भट्टी साहब मेरे सामने बैठे हुए हैं, मेरे साथ बैठे हुए हैं चौधरी बशीर साहब हैं, चेयरमैन साहब बैठे हुए हैं। ये 3-4 यूनियन काउंसिलें जो है डायरेक्टली इस से मुस्तफीद होंगी, और ये इलाका जो है इसकी कोई शक्ल अल्हम्दुलिल्लाह निकल आई है। इसी मौके से का फ़ायदा उठाते हुए मैं ये भी अर्ज करूँगा कि रिंग रोड का जो पहला मरहला जो है वो इंशाअल्लाह ताला जल्द शुरू हो जाएगा। डिप्टी कमिश्नर साहब हमारे नए तशरीफ लेके आए हैं, मैं उनको खुशामदीद भी करता हूँ और साथ तवक्को भी करता हूँ और दरख्वास्त भी करता हूँ। जो पेंडिंग हमारे यहाँ पे मंजूर शुदा प्रोजेक्ट्स में उनको परसू करें, और जो प्रपोज्ड हैं कोशिश करें कि आइंदा आने वाले सालों में उनकी तकमील भी हो सके। आपकी मोटरवे जो है खारियां तक जो है जोर शोर के साथ जारी और सारी है। पुल भी चिनाब के ऊपर उसकी तकमील हो रही है, मुकम्मल हो रहा है। ये खारियां से रवाद तक भी 205 अरब रुपए का जो है ठेका जो है FWO को दे दिया गया है, और ये मोटरवे सियालकोट शहर को, जो जब हमने होश संभाला तो हमेशा कहते थे कि ये रेलवे की ब्रांच लाइन पे है, ये GD रोड पे नहीं है, तो इसको फलां
جو سہولت ہے وہ میسر نہیں ہو سکتی، اس کی اتنی امپورٹنس نہیں ہے جتنی جی ڈی روڈ پہ واقعات دوسرے شہروں کی ہے۔ الحمدللہ جی ڈی روڈ تو ہم نہیں سیالکوٹ لے کے آ سکے، لیکن میاں نواز شریف کے ہم ممنون و مشکور ہیں کہ انہوں نے سیالکوٹ وہیں کا وہیں اللہ کے فضل سے، لیکن یہاں پہ موٹر وے وہ لے کے آ گیا ہے۔ مولوی صاحب ذرا بریک لاؤ۔ تو یہ اس موٹر وے کے بننے کے بعد اور آپ کی رنگ روڈ جو ہے اس کا فیز 1 جو ہے اس کی تکمیل کے بعد فیز 2 بھی ہے، فیز 3 بھی ہے، لیکن فیز 1 جو ہے وہ تقریباً 4 سڑکوں کو، جس میں وزیر آباد روڈ ہے، دسکا روڈ ہے اور احمد آباد روڈ اور قصور روڈ، ان چاروں کو کنیکٹ کیا جائے گا۔ الحمدللہ آپ کے نمائندوں نے جو کاوش کی ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کرم اور فضل رکھے، شہر میں انقلابی تبدیلیاں آئیں گی۔ اور میں ایک دفعہ پھر مریم نواز صاحبہ کا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکر گزار ہوں، تو انہوں نے خصوصی توجہ دی ہے اس شہر پہ، اور اس کے شہر کے باوجود اس بات کے کہ 600-700 ارب روپیہ انہوں نے وفاق کو پنجاب کے خزانے سے دیا ہے تاکہ وفاق کی ضرورتیں پوری ہو سکیں۔ اس کی وجہ سے ڈیولپمنٹ کا یہ بجٹ ہے پنجاب کا، اس کو کرٹیل کرنا پڑا، اس کو سکڑنا پڑا، لیکن پھر بھی انہوں نے اس پروجیکٹ کو ابینڈن نہیں کیا، اس کو ترک نہ کیا، اس کو ڈیلے نہ کیا۔ ہم ان کے بہت مشکور ہیں۔ اس شہر کے بچے، بوڑھے، خواتین، جوان سب ان کے مشکور ہیں۔ میں یہاں پہ جو موٹر وے ہے ہماری، اس کے لیے بھی وفاقی حکومت کا، جناب وزیر اعظم کا شکر گزار ہوں، اور اس میں میں فوج کی قیادت کا خصوصی طور پہ شکر گزار ہوں کہ پرسنل انٹرسٹ لے کے قیادت نے جو ہے اس موٹر وے کو، پروجیکٹ کو جو ہے تکمیل تک پہنچانے میں، یا کم از کم اس کی اپروول اور اس کی بجٹری ڈیمانڈ جو ہے یا اس کا مختص ہونا، ایف ڈبلیو کے ذمے لگنا، اس میں فوج کی قیادت نے ایک بڑا کردار جو ہے، بلکہ فیصلہ کن کردار جو ہے اللہ کے فضل سے اس شہر کے لیے ادا کیا ہے۔ یہ موٹر وے جہاں اس علاقے کی، اس خطے کی، شہروں کی ضرورت تھی، اس کے ساتھ ساتھ یہ ہمارے دفاع کی بھی ایک بڑی امپورٹنٹ جو ہے، ایک نہایت ہی اسٹریٹجک جو ہے ضرورت تھی، جس کی انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے کیریئر جو ہیں، پولیٹیکل کیریئر، ان میں یہ ایک سنگ میل ہے، ایک ایسا سنگ میل ہے جو دہائیوں تک جاری اور یاد رکھا جائے گا، اور یہ سفر بھی جاری اور ساری رکھا جائے گا۔ اللہ کے فضل سے شہر میں اس وقت ملٹیپل جو منصوبے جاری ہیں، ڈپٹی کمشنر صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اس میں ہماری مدد فرمائیں، اور صوبائی حکومت کے ساتھ جو بھی بھاگ دوڑ کرنی پڑتی ہے اس میں بٹ صاحب اور فیصل اکرام صاحب وہ اپنا رول ادا کریں گے، لیکن یہ ایک تعاون کے ذریعے، ایک جوائنٹ ایفرٹ کے ذریعے یہ چیزیں تکمیل پڑتی ہیں، ہوتی ہیں۔ آٹومیٹیکلی یا خود بخود جو ہے آٹو کے اوپر پاکستان میں کچھ نہیں چلتا جنہوں نے کہا دھکا نہ لاؤ، اور دھکا جڑا ہے
रल के लाना पड़ना है, नहीं तो कला कोई भी ना सियासतदान ना एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो परफॉर्म नहीं कर सकता। तो मैं एक दफा फिर इस शहर के लोगों को इस सड़क पे आगे जाके फाटक के उस पार जो है हमारी इंडस्ट्री भी है, हमारे शहर के जो हमारा फख्र है, एक्सपोर्टर्स की फैक्ट्रियां भी हैं, ये एयरपोर्ट को भी रास्ता फराहम किया करेगा ये ओवरहेड ब्रिज, साथ साथ मोटरवे को भी कनेक्शन देगा, बहुत सी जरूरतें जो है शहर की पूरी करेगा ये ब्रिज जो है। अब कोशिश कर रहे हैं कि ये दूसरा ब्रिज जो है या तो इसका कुछ इस किस्म का सिलसिला हो जाए कि ये स्टैंड हो जाए, इसकी जो ओरिजिनल शक्ल थी, ये पिछला जो चौक है उधर से लेके ऐप के पुल तक जो है ये ब्रिज होना था। ये लूला लंगड़ा जो ब्रिज जो है ये भी पीटीआई की जो है दौर की मंजूर तो हमने पूरा करवाया था, लेकिन उन्होंने पूरा ब्रिज नहीं दिता हुआ, चूंगा दिता है और इर्द गिर्द की आबादी को जो है उसकी मुश्किलात का भी सामना करना पड़ता है। तो चले मुश्किलात सामना कर लेती हैं आबादियां जब जो है एक बड़ी सहूलत मुयसर हो रही हो। वो सहूलत भी मुयसर ना हुई, सारा मंसूबा जो है वो तकमील ना हो सका और एक बड़े ब्रिज की जगह एक नहायत ही छोटा फॉल्टी इसमें डिजाइन की जो है नकाइस हैं वो यहाँ बनाया गया। कोशिश कर रहे हैं कि उसका कोई हल निकले और जो फ्लो है ट्रैफिक का इन दो चौकों के दरमियान है कि पुल तक सुबलाइन चौक से लेके वो बेहतर हो सके और इर्द गिर्द की आबादी जो है उनको भी जो है दिक्कत ना हो और जब बिजली की तारें जो है वो कंसील हो जाएं बजाय इसके कि खंबे भी वहीं पे हैं, बिजली की तारें भी वहीं पे हैं। इन सारी चीजों को जो है किसी न किसी तरह इस शेप में लाया जा सके, इस शक्ल में लाया जा सके जहां पे सहूलत ही सहूलत हो, दिक्कत कोई ना हो। आप हमारे लिए दुआगो रहें। इस शहर के वासियों ने हमें बड़ी इज्जत दी हुई है। एक लंबा सियासी सफर जो है PMLN ने, नवाज शरीफ के सिपाहियों ने इस शहर में, अल्लाह की रहमत है, हम उसके शुक्रगुजार हैं कि 80 की दहाई से लेकर आज तक आपने हमें अपनी मोहब्बतों से नवाजा है, अल्लाह ने इज्जत दी है, तुसी साड़ी काने नहीं लगन दी और हमने भी कोशिश की है कि पूरा एहसान तो हम उतार नहीं सकते, लेकिन थोड़ा बहुत आपकी खिदमत करके एहसान उतारने की कोशिश जरूर करें। तो शायर कहता है कि इतने एहसान के गिनवाऊं तो गिनवा न सकूं, जिस तरह किसी और को समझाऊं तो समझा न सकूं। तो ये एहसान जो है ये किसी और को ना समझाए जा सकते हैं और ना इनको गिनवाया जा सकता है जो आपने हम पे किए। अच्छा, यहाँ पे मैं बड़ी साहब ने मुझे याद दहानी कराई है। फैज अहमद फैज इस शहर के, इस जिले के एक मायानाज सपूत थे, एक अहद आफरीन शख्सियत थे। ये पुल फैज अहमद फैज जो एक इनकलाबी शायर थे, आज भी उनके अशार जो हैं, उनका मजमूआ कलाम जो है
وہ لوگوں کی یادداشت پہ چھایا ہوا ہے. 2-3 نسلیں جو ہیں 50 کی دہائی سے لے کے آج تک 60 سال ہو گئے ہیں. فیض احمد فیض کے شعر، اس کا انقلابی کلام، ان کا محنت کشوں کے لیے، غریبوں کے لیے، اس خطے کے، اس ملک کے غریب اور ایسے شہری جن کے حقوق جو ہیں وہ غصب ہوئے ہیں دہائیوں کے اوپر، ان کے لیے ان کا جو پیغام، ان کا شاعرانہ پر پیغام، شعری مجموعہ جو ہے وہ آج بھی اور تا قیامت جو ہے مشعل راہ رہے گا. ہم نے ایک چھوٹا سا ایفرٹ کیا ہے کہ اس شہر میں، اس شہر کے باسی اور ہم جو اس شہر کے آپ کے نمائندے ہیں، ان کے لیے اس پل کو ان کے نام سے منسوب کر کے تھوڑا سا کنٹریبیوٹ کیا ہے کہ ان کی یاد کو ابدی نوعیت دی جا سکے اور اس شہر کو، آنے والی نسلوں کو یہ پتا ہو، جس طرح علامہ محمد اقبال، شاعر مشرق، فیض احمد فیض اور بہت سی مائع ناز، یہ بڑی زرخیز زمین ہے سیالکوٹ کی، اس نے بڑے بڑے ثبوت پیدا کیے جنہوں نے تاریخ میں اپنا نام پیدا کیا اور ہمیشہ کے لیے زندہ جاوید ہو گئے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے محسنوں کو، جس طرح میں نے شاعر مشرق کا نام لیا، فیض احمد فیض صاحب کا نام لیا، ہم اپنے محسنوں کو یاد رکھیں. جو قومیں جو ہیں اپنے محسنوں کو فراموش کرتی ہیں، وقت اور تاریخ جو ہے ان قوموں کو فراموش کر دیتا ہے. میں نہیں ان الفاظ کے ساتھ جو ہے آپ سے اجازت چاہوں گا. گرمی ہے، دوسری گھر کر جاؤ، 10ویں جا جائیے گھر. بڑی مہربانی، بہت شکریہ.